रेडियो पाकिस्तान। ईसा जाफर साहब, समझ लीजिए उनका 10 साला जश्न मनाया जा रहा था 20 लग्जरी होटल में। मैं उसकी कवरेज के लिए गया हुआ था। वहाँ पर मुख्तलिफ तकरीरें हुई, उनके करीब पर जितनी चीज़ें थी बताई गई। तो एक साहब थे मुनीर हुसैन साहब, जब वो तकरीर करने आए तो 10-15 मिनट तक बहुत ही धुआंधार तकरीर उन्होंने की। जब तकरीर करके नीचे उतरे तो मैंने कहा कि ये बताइए तकरीर आपने रट के की है या एक्सटेम्पोर है? तो इनका कि नहीं, मैंने इसको एक्सटेम्पोर फिर बदी तौर पर मैंने किया है। तो मैंने कहा कि अच्छा आप ऐसा करें कि आप रेडियो पाकिस्तान आ जाइए, तशरीफ़ ले आइए, हम आपका ऑडिशन भी करेंगे। जब मैंने ऑडिशन किया तो मैंने महसूस किया कि ये उर्दू क्रिकेट कमेंट्री के लिए मौजूद तरीन आदमी हैं। मेरे जहन न जाने क्यों ये था कि उर्दू क्रिकेट कमेंट्री शुरू होनी चाहिए। जब अंग्रेज़ी कमेंट्री इतनी पॉपुलर है तो उर्दू की क्रिकेट कमेंट्री जब होगी तो आम लोग समझ सकेंगे, आम लोग इसको महसूस कर सकेंगे। फिर जब कमेंट्री शुरू हुई है मुनीर हुसैन की आवाज़ में, तो 20 मिनट के बाद इतने टेलीफोन आए और उनका इसको कंटिन्यू करो। तो इस तरह से ये कमेंट्री शुरू हुई। ये आवाज़ यावर मेहदी की है जो आज मनो मट्टी तले आसूदाए खाक हो गए। यावर मेहदी पाकिस्तान में ब्रॉडकास्टिंग के मैदान के बादशाहगर, जिन्होंने रेडियो पाकिस्तान के ज़रिए हज़ारों आवाज़ों की रहनुमाई निशान मंजिल की तरह की। यावर मेहदी जो अपने हल्का अहबाब और ब्रॉडकास्टिंग की दुनिया में यावर भाई के नाम से मारूफ थे, 15 जुलाई 1938 को मुत्तहिदा हिंदुस्तान के शहर अमरोहा में पैदा हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान आए और ड्रिक कॉलोनी, जिसका मौजूदा नाम शाह फैसल कॉलोनी है, में क़याम पजीर हो गए। यावर मेहदी ने 1960 के अशरे में रेडियो पाकिस्तान में मुलाजमत इख्तियार की। उनकी वजह शोहरत रेडियो पाकिस्तान कराची का प्रोग्राम बज़्म तलबा बना। बज़्म तलबा जो कॉलेजों और जामियात के तलबा व तालिबात का प्रोग्राम था। इस प्रोग्राम में शिरकत करने वाले तलबा व तालिबात ने अमली ज़िंदगी में कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए। यावर मेहदी के बारे में गुफ्तगू करते हुए बज़्म तलबा के साबिक शरीक और यावर मेहदी के शागिर्द ज़ैदज खुर्रम ने बताया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज इतना बड़ा दिन है। इस दुनिया से एक ऐसा शख्स चला गया जिसने अदीबों, शायरों, फनकारों, सहाफ़ियों, ब्रॉडकास्टर्स सबके लिए मसीहा था। यावर भाई खुद एक इंस्टीट्यूशन थे। वो लोग दुनिया में ज़िंदा रहते हैं जो खैर का काम करते हैं। आप इस दुनिया में आए हैं तो कोई मकसदे हयात है, और मकसदे हयात ये है कि आपकी ज़ात से आपके भाई बहन, आपके दोस्त अहबाब, आपके रिश्तेदार, आपके मोहल्ले वाले, आपका माशरा आपसे फैज़याब हो। तो बज़्म तलबा के जो लोग इस वक्त दुनिया भर में यावर भाई के मौजूद हैं मुख्तलिफ़ फील्ड में, उनको वो यही मैसेज दे के गए कि देखो जहाँ रहो वो लोगों के लिए खैर का काम करो। वही लोग हमेशा माशरे में चेंज लाते हैं जो पॉजिटिव और अच्छे काम करते हैं। मैं रेडियो पाकिस्तान के थ्रू आप तमाम लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि देखें, दुनिया में काम तो बहुत करते हैं लोग, लेकिन काम ऐसा करें कि सामने वाले की इज्जत नफ्स मजरू ना हो, और बल्कि उसको ये कहें कि ये हमने नहीं किया है, ये खालिके दो जहां ने कराया है, तो हमारा नाम भी ना लेना। तो ये बहुत कम लोग ऐसे गुजरते हैं जो इस तरह का मैसेज अपने शागिर्दों को देते हैं। ये है यावर मेहदी के साहबजादे हैदर मेहदी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, जब आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो दुनिया में सबके साथ इतने शफीक और मोहब्बत से पेश आते होंगे तो घर में कैसे होंगे। यकीनन बेहतरीन बाप और भाई बेटा, जिस हैसियत में देखें दोस्त, बेहतरीन थे, और इससे ज़्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। पड़ोस के साथ कैसे थे? इंतहाई शफीक, बहुत मोहब्बत के साथ। और सबसे बड़ी खूबी ये थी जो शायद सब ने नोट की हो या ना की हो, कि नाराज़ नहीं रहते थे वो। अगर नाराज़ हों तो बस 5-7 मिनट में राज़ी हो जाते थे। बहुत अच्छे, सबके साथ, पड़ोस हो, मोहल्ला हो, हर जगह हर एक की मदद करना, हर एक के साथ मोहब्बत से पेश आना। डॉक्टर जावेद मंजर के तासुरात। बहुत शुक्रिया जनाब, तशरीफ़ लाए और आपने
इस प्रोग्राम को कवरेज दी। यावर मेहदी साहब एक शख्सियत नहीं बल्कि एक इदारे का नाम था जिसने सैकड़ों हज़ारों लोगों को की तरबियत की और रेडियो पाकिस्तान के प्रोग्राम प्रोड्यूसर से लेके और स्टेशन डायरेक्टर तक रहे, और हम भी उन्हीं के शागिर्दों में शामिल हैं। और हम समझते हैं कि वो ही नहीं, उनके बहुत काम है। उन्होंने अबू ज़र गफ़ारी सोसाइटी की बुनियाद रखी और उसमें शामिल रहे, और वो एक हज़ारों लोगों के रहाइश की बंदोबस्त किया। यावर मेहदी साहब हर आदमी खल्क की खिदमत खल्क में वो इंतहाई मारूफ और मशहूर थे, और उनकी शख्सियत जो थी कई हिस्सों में बटी हुई थी। कई लोगों के रोज़ हर महीने किसी न किसी के मालूम होता एक तवील फहरिस्त है जिनकी वो मदद करते थे और नौकरियां दिलाते थे। यही नहीं, हर एक जहाँ देखा किसी की नौकरी फ़ौरन यावर साहब उठे और उसके साथ चले गए, अपनी गाड़ी में ले गए। एक दफ़ा मुझे याद है कि प्रोग्राम हो रहा था तो उसमें इफ्तिखार आरिफ ने यह बात कही थी अपने प्रोग्राम में, किताब की तकरीब थी कि यावर मेहदी साहब बैठे हैं इस इजलास में, और यावर मेहदी साहब मुझे अपनी गाड़ी पे लेके जाते और टीवी स्टेशन पे, और ये सारे हवाले उन्हें यावर मेहदी साहब का बड़ा काम है। इस शहर कराची की तरबियत में अहम किरदार जो है यावर मेहदी साहब। मारूफ बैंकार अनवर सईद की गुफ्तगू। यावर मेहदी साहब हमारे तो बड़े मोहसिन थे, और मेरा ताल्लुक़ उनसे उस ज़माने में हुआ जब मैं 10th क्लास में पढ़ता था। तो मुझे रेडियो पाकिस्तान ले गए थे और वहाँ मैं स्कूल ब्रॉडकास्ट में प्रोग्राम करता था। यावर साहब एक बेलौस और मुखलिस इंसान थे। उन्होंने फिर उसके बाद आर्ट्स काउंसिल में बड़ी खिदमत दी, और फिर वो उन्होंने एक सोसाइटी बनाई थी, अबू ज़र कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। आजकल मैं उसका सेक्रेटरी हूँ। उससे पहले यावर साहब सेक्रेटरी होते थे। इस सोसाइटी में हकीकतन सब कुछ किया धरा उनका है, और इसमें उन्होंने बहुत से अदीबों को, सहाफ़ियों को और शायरों को प्लॉट दिए हैं, और सोसाइटी में उनके नाम से मुख्तलिफ़ गोशे मुख्तस किए हैं। मैं समझता हूँ कि यावर साहब की याद हमेशा हमारे दिल में रहेगी। ये हैं मारूफ शायर और सोस खां अख्तर काज़मी। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। यावर मेहदी साहब के इंतकाल के साथ ही एक समाजी, अदबी और सकाफ़ती दौर का ख़ात्मा हो गया। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं कि जो दूसरों को आगे ला के खुश होते हैं। मेरे अलिया के वो चचा थे, इस वजह से भी क़ुर्बत रही, अक्सर उनके पास घर पे भी आना जाना रहा, और वो अपनी शख्सियत में मुनफरिद थे। खुदावंद मुझे उन्होंने 1982 में फ़र्स्ट टाइम रेडियो पाकिस्तान में मुतारिफ़ कराया सुस्खानी के सिलसिले में। मेरी बारगाह खुदावंद में दुआ है कि वो यावर मेहदी साहब को जवारे चारदा मासूमीन में बुलंद दर्जा अता फ़रमाए, और उनके तमाम पसमंदगान, उनके शागिर्दों को, उनके लवाक़ीन को, मुझ समेत पसमंदगान को सब्र जमील करामत फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। सीनियर सहाफ़ी महमूद हुसैन यावर मेहदी की हयात पर गुफ्तगू करते हुए कहते हैं, 1968 से मेरा साथ था। जब मैं बहुत छोटा था, वो मेरे वालिद मरहूम सईद जौनपुरी साहब और मेरे फूफा ज़फ़र जौनपुरी साहब के पास आते थे और प्रोग्राम रेडियो के लिए करवाते थे। तो मैं बहुत छोटा था, मैं सब बातें उनके सुनता था और कभी कभी रेडियो चला जाता था। अब मैंने ये देखा कि ज़ैड बुखारी जैसी शख्सियात भी उनसे मुतासिर थी यावर मेहदी साहब से, और आगा नासिर साहब उनसे मुतासिर थे, और बड़े बड़े प्रोग्राम उन्होंने यावर मेहदी साहब ने किए बज़्म तलबा, फ़ौजी भाइयों के लिए, और कराची के कई बड़े बड़े लोगों उन्होंने रोशनास कराया, जिसमें कासिम जलाली साहब थे, ताजदार आदिल साहब थे, हैदर इमाम रिजवी साहब थे, और काफ़ी लोगों। और दूसरी बात ये कि बहुत मोहब्बत से मिलते थे, गरीब और अमीर सबको वो एक नज़र से देखते थे। बहुत अच्छे इंसान थे, और हर किसी की खुशी में गम में वो ज़रूर जाते थे। और पिछले 8-10 साल से वो बीमार थे, मगर वो बीमारी के दौरान भी जब तक हिम्मत रही वो हर जगह अपना दम पहुंचाते थे। ये हम देखते रहे कि जब भी वो कोई तकरीब होती थी आर्ट काउंसिल की या रेडियो पाकिस्तान की या कहीं भी उनको दावत दी जाती थी, वो उसकी कोशिश होती थी कि वो वहाँ पर मौजूद रहे, वो आए। वो बिल्कुल आते थे। आर्ट काउंसिल हो या रेडियो पाकिस्तान हो या टेलीविज़न की कोई तकरीब हो, बस उनको दावतनामा मिलना चाहिए। वो किसी का दिल नहीं तोड़ते थे, वो हमेशा पहुँचते थे और वक्त पर पहुँचते थे। रेडियो पाकिस्तान कराची के साबिक स्टेशन डायरेक्टर, मारूफ कमेंटेटर और ब्रॉडकास्टर तनवीर इकबाल। यावर साहब एक रोल मॉडल थे, न सिर्फ उन तमाम
کے لیے جو ان کے پروگراموں میں حصہ لینے کے لیے بحیثیت ٹیلنٹ ان کے پاس آتے تھے، بلکہ اپنے کولیگس کے لیے بھی. ساتھ ہی میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے جو ان کے سینئرز تھے، جو ان کے افسران تھے، ان کے لیے بھی ایک رول ماڈل تھے. جس طرح ان کی شخصیت تھی اور جس طرح ان کا میل جول تھا، پورے شہر میں ہر کوئی انہیں جانتا تھا اور ہر کوئی ان کی عزت کرتا تھا. اور اس عزت کی جو بنیادی وجہ ہے وہ ان کا کام تھا. وہ اپنے کام میں جس قدر انوالو تھے اور جس قدر وہ محنت کے ساتھ کام کرتے تھے، وہی ان کی عزت ہے. اسی لیے آپ آج دیکھ رہے ہیں کہ جو ہر کوئی ہے یہاں، اتنے لوگ موجود ہیں، یہ سبب یہی ہے. مجھے ان کے ساتھ کچھ عرصہ کام کرنے کا موقع ملا. وہ ریڈیو پاکستان کوئٹہ میں جب تھے پروگرام مینیجر کی حیثیت سے، تو میں نے تو ہمیشہ انہیں ہمہ وقت لوگوں کی مدد کرتے دیکھا. جو بھی آپ کا مسئلہ ہو، چاہے ذاتی نوعیت کا ہو یا کام کاج ہو، دفتری کام کاج ہو، وہ ہمہ وقت تیار رہتے تھے. ہم تو ان سے عمر میں بھی چھوٹے تھے اور جو دفتری مراتب ہیں ان میں بھی بہت کم تھے. وہ پروگرام مینیجر تھے، میں پروڈیوسر تھا، اور میں کافی ان سے عمر میں چھوٹا تھا. تو تو بہت زیادہ وہ شفقت کے ساتھ پیش آتے تھے، بہت محبت کے ساتھ پیش آتے تھے. جیسا میں گزارش کر رہا تھا کہ ہمہ وقت ہر وقت تیار رہتے تھے کہ کب آپ کو کس وقت ان کی ضرورت پڑ جائے، چاہے کوئی رہنمائی لینی ہو کسی کام کاج کے سلسلے میں یا آپ کا کوئی ذاتی مسئلہ ہو، وہ ہر وقت آپ کو تیار ملتے تھے. بہت ہی کمال کے انسان تھے، بہت ہی باکمال شخصیت تھی. معروف صحافی مبشر میر: میں تو یہ سمجھتا ہوں جو کراچی کی علمی، ادبی اور میڈیا کی ہسٹری ہے، وہ یاور مہدی کے ذکر سے کبھی جو ہے نا اس کے بغیر کبھی مکمل نہیں ہو سکے گی. اور نہ صرف میڈیا کی ہسٹری ادبی اور تعلیمی لحاظ سے اور ثقافتی لحاظ سے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کراچی شہر کے حوالے سے اگر بھی ہم بات کریں گے تو وہ لوگ جن کا کراچی شہر کے حوالے سے ذکر آئے گا، یاور مہدی ان میں سے ایک ہیں. انہوں نے جس طرح نوجوانوں کو انکریج کیا ریڈیو پاکستان پہ بزم طلباء میں، وہ ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے. اور آج بھی سینکڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں جو یاور صاحب کے اس آئیڈیا کے تحت جو ہے انہوں نے معاشرے میں مقام بنایا. آرٹس کونسل کے حوالے سے دیکھیں، شہر میں ثقافتی تقریبات کے حوالے سے دیکھیں تو انہوں نے بزم یاور مہدی کا اجرا کیا. میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے حوالے سے جب بھی ثقافتی حوالوں سے کراچی کا ذکر آئے گا، ہم یاور مہدی جیسی ہستی کو ہمیشہ یاد کریں گے. یاور مہدی کے دوست مظہر زیدی: بہرحال یہ ہے کہ میں ایک شعر پڑھتا ہوں: بچھڑے وہ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا. ایک ایسی عظیم شخصیت تھی کہ جنہوں نے ریڈیو پاکستان ورلڈ سروس ابتدا کرائی، بزم طلباء کو انہوں نے انٹروڈیوس کرایا، اور محلے کے ہر لوگوں کا خیال رکھنا. اور اتنی ہر دل عزیز شخصیت تھے کہ بچہ بچہ ان کا نام جانتا تھا، بچہ بچہ ان کے نام سے واقف تھا. کوئی بھی آ جائے، کسی بھی کام کے لیے آ جائے، یاور مہدی کا گھر ہر وقت کھلا ہوتا تھا. نظر و نیاز کے لیے گھر کھلا، کسی کی خدمت کے لیے گھر کھلا. مجھ سے وہ بڑی محبت کرتے تھے. اور یہاں میں ہمارے امام بارگاہ میں کوئی بھی پروگرام ہوتا تھا تو وہ مجھے بتاتے تھے کہ یہ آپ نے سب سنبھالنا ہے. تو میں یہ سب ان کی محبت ہے. بہرحال یہ سادات کالونی کے تاریخی شخصیت ہے کہ جو ہر وقت ان کو لوگ یاد کرتے ہیں. اور انہوں نے وہ کام کر دیے جو پوری انڈسٹری بنا دی. آرٹس کونسل میں انہوں نے کیا نہیں کیا. آرٹس کونسل کی وہ خدمت کی کہ جس کی کچھ حد نہیں. آرٹ کونسل میں نے جو بھی ہو سکتا تھا وہ انہوں نے وہاں پر کام کیے. اور ایک تاریخی کام یہ کیا کہ وہ ہر عہدے پہ آرٹس کونسل رہے، ریڈیو پاکستان کے ہر عہدے پہ رہے بس. لیکن ان کی ایک یادگار جو انہوں نے ورلڈ سروس ریڈیو پاکستان کو انٹروڈیوس کرایا، یہ زندگی بھر ان کی یہ یادگار رہے گی. باقی یہ ہے کہ پروردگار ان کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے اور ان کے خانوادہ کو پروردگار تعزیت دے. ریڈیو پاکستان کراچی کے موجودہ اسٹیشن ڈائریکٹر خلیل جنہ کی گفتگو یاور مہدی کی زندگی کے بارے میں. بہت بڑا نقصان ہے براڈ کاسٹنگ کی دنیا کا، کیونکہ ایک پورا باب بند ہو گیا، سکھانے والا، ہمدردی والا، لوگوں کو کلیکٹ کرنے والا. اس وقت اگر ہم پاکستان پہ نظر ڈالیں، ریڈیو پاکستان کے ٹیلنٹ پہ نظر ڈالیں تو وہ ٹیلنٹ دنیا کے مختلف کونوں میں موجود ہے. پاکستان میں بڑے بڑے عہدوں پہ موجود ہے. وہ یاور صاحب کے چنے ہوئے لوگ تھے. بزم طلباء
ایک پروگرام انہوں نے انٹروڈیوس کرایا تھا جس میں بڑے بڑے لوگ آئے. اس وقت اسٹوڈنٹ ہوتے تھے, یہ ان کی ہمدردی بھی کرتے تھے, مدد کرتے تھے, ان کو سکھاتے تھے. وہ بڑے بڑے عہدوں پہ وہ پہنچ گئے. تو ان کی یہ خاصیت اپنی جگہ پہ ٹیلنٹ ہنٹ کرنا, لیکن ان کی جو سب سے بڑی خاصیت تھی وہ بڑے ہمدرد انسان تھے. ریڈیو سے ان کی انسیت محبت ایسی تھی کہ ریٹائرمنٹ وہ 98 میں ہوئے, لیکن آج تک وہ ریڈیو کی ہمدردی کے لیے ہر مشورہ دیتے تھے. کوئی بات ہوتی تھی ہمیں فون کرتے تھے, کوئی بات ہوتی تھی کسی کو لے کے آتے تھے, ہم ان سے مشورہ کرتے تھے کہ یاور صاحب یہ ابھی مسئلہ ہو گیا, ہم کیا کریں. ریڈیو کیونکہ ریڈیو میں ان کی زندگی گزری ہے, ہم ان کے شاگردوں میں سے ہیں. تو یاور صاحب کے لیے جتنے بھی الفاظ جہاں لوگ آج دیکھ رہے ہیں کتنا رش ہے, کہ یہ سب ان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. آپ نظر ڈالیں گے تو پتہ نہیں بڑے بڑے لوگ آپ کو نظر آئیں گے, سب ان کے شاگردوں میں سے ہیں. تو یہ ایسے لوگ بہت کم دنیا میں پیدا ہوتے ہیں. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, ان کے لواحقین کو صبر کی توفیق عطا فرمائے. FM 101 ریڈیو پاکستان کراچی کی ڈپٹی کنٹرولر ربیہ اکرم کے تاثرات. ریڈیو پاکستان کراچی کی تاریخ کا آج ایک بہت ہی سوگوار دن ہے. میں تو کبھی یہ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ یاور صاحب کے لیے, یاور مہدی صاحب کے لیے کوئی تعزیتی پروگرام بنایا جائے گا اور اس میں مجھے اپنے تاثرات شامل کرنے ہوں گے. بہت اچھی یادیں ہیں یاور بھائی کے ساتھ کام کرنے کی. ہم سب کے یاور بھائی تھے, وہ چھوڑ گئے. براڈ کاسٹنگ کی دنیا کا ایک بہت ہی قداور نام. یاور صاحب ایک عہد ساز شخصیت تھے. یاور مہدی صاحب بادشاہ گر تھے. انہوں نے بہت سے شعبوں میں بڑے بڑے نام دیے ہیں اور ریڈیو پاکستان میں بزم طلبہ ان کی شناخت رہا. آؤٹ سائڈ براڈ کاسٹنگ کے جو پروگرام ہوتے تھے, باہر جا کے ریکارڈ کرتے تھے. بہت اچھی یادیں ہیں. یاور بھائی ایک بیسن کی روٹی اپنے لیے لے کر آتے تھے بنوا کے, اور اس میں کم از کم 15 یا 16 لوگوں کو مدعو کرتے جاتے تھے, آؤ بھائی آؤ کھانا کھا لو. وہ نہیں بھلا سکتی میں تو یاور بھائی کی محبت. مطلب آپ اپنی ایک روٹی میں سے بھی لوگوں کو بلا کر اور کہیں کہ لو ایک نوالا تو چکھو اس میں سے, یہ والے لوگ اب نہیں ملیں گے. یاور مہدی جیسی شخصیات برسوں میں پیدا ہوتی ہیں, صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں. انہوں نے ریڈیو کو وہ کچھ دیا ہے, ریڈیو کے لیے جتنا کام کیا ہے, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ جن کو میں بیان کر سکوں. میں ان کی شفقت کو یاد کرتی ہوں, میں ان کی گائیڈنس کو یاد کرتی ہوں. ایک ایک مرحلے پہ وہ ہمیں گائیڈ کرتے تھے. یہ بات ہے 1996 کی, جب پروگرام شروع کیا گیا شب بخیر, اور اس وقت یاور صاحب کی سینٹرل پروڈکشن یونٹ کراچی میں تعیناتی تھی. اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ پروگرام میں انور مخصوص سے کنڈکٹ کروانا چاہتا ہوں, اور پروڈیوسر کے لیے صرف اور صرف میرے ذہن میں ایک نام ہے اور وہ ربیہ اکرم کا. تو یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز تھا کہ یاور بھائی نے مجھے اتنی عزت بخشی, اور خود انور مخصوص صاحب جیسے انسان کے ساتھ کام کرنا, مطلب میں ایک کمائیگی کا اپنے آپ کو شکار محسوس کرتی تھی کہ انور مقصود جیسی ہستی میرے پروگرام کی میزبان ہے, اور بہت اچھے پروگرام ان کے ساتھ کیے. اللہ جوار رحمت میں اپنی جگہ دے. مجھے تو یاور صاحب شاید ہمیشہ ہی یاد رہے, میں انہیں کبھی نہیں بھلا پاؤں گی. مربی, محسن, مشفق, پتہ نہیں کیا کیا القابات ہیں جو آج یاور بھائی کے لیے تعزیتی پروگرام میں, خصوصی پروگراموں میں استعمال کیے جائیں گے. یاور بھائی آپ ہمیشہ مس کیے جائیں گے. آپ کو بہت عرصے تک کوئی فراموش نہیں کر سکتا. بزم طلبہ میں آپ جو شمع جلا کے گئے, اس کی لو آج بھی ہے, باقی ہے. اس کی روشنی سے ہزاروں لاکھوں طالب علم استفادہ کر چکے ہیں. اللہ تعالیٰ درجات بلند کرے اور آخرت کی تمام منزلوں کو. یاور مہدی نے جہاں ریڈیو پاکستان کراچی کے پروگرام بزم طلبہ اور شہر میں ہونے والی ثقافتی اور سماجی تقریبات کو عوام تک پہنچانے کے لیے شہر نامے کو نئی جدت سے آشنا کیا, وہیں آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں ادبی, ثقافتی اور تفریحی تقریبات کے انعقاد کے ذریعے آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی کو فنکاروں, صداکاروں میں فن سے وابستہ دیگر افراد کو اظہار کا نیا پلیٹ فارم بنا دیا, جو آج بھی روز روشن کی طرح اپنی روشنی بکھیر رہا ہے. ابھی آپ براڈ کاسٹنگ کی دنیا کے درخشاں ستارے یاور مہدی کی زندگی کے بارے میں تعزیتی پروگرام سن رہے تھے. راوی ظہیر عالم, تحریر محمد تسلیم, ریکارڈنگ انجینئر فرخ چشتی اور انوار احمد, اوبی پروڈیوسر لیاقت علی شیخ, پروڈیوسر محمد عالم کلوڑو, نگراں خلیل احمد چنا, پیشکش
रेडियो पाकिस्तान कराची। ये प्रोग्राम कौमी नशरियाती राब्ते पर पेश किया गया।